बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हमने आपके सिलेबस की नज़्म हमद के पहले 4 अशार की तशरीह की थी। अब हम शेर नंबर 5, 6, 7 की तशरीह और मरकज़ी ख्याल और उसके मशक़ी सवालात करेंगे। उम्मीद है आपको पहले 4 अशार की तशरीह समझ आ गई होगी। चलें वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। देखें शेर नंबर 5। तू ही नज़र आता है हर शय पर मुहीत उनको, जो रंजो मुसीबत में करते हैं गिला तेरा। हर शय का मतलब होता है हर चीज़, मुहीत घेरा करने वाला, रंज दुख, गिला शिकायत। इसमें देखें कि कायनात का जो है सारा निज़ाम वो अल्लाह ताला का मरहून मिन्नत है, यानी अल्लाह ताला ही इस दुनिया का सारा जो निज़ाम वो चला रहा है। हर तरफ अल्लाह ताला की कुदरत के आसार नज़र आते हैं। अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो कायनात के ज़र्रे ज़र्रे को अपनी गिरफ्त में लिए हुए, यानी हर चीज़ अल्लाह ताला की गिरफ्त में है। दुनिया की कोई चीज़ उसके कब्ज़े कुदरत से बाहर नहीं है। जैसा कि सूरह रहमान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बस ए जिन्नो इंस के ग्रोह, अगर तुमसे हो सके तो आसमानों और ज़मीन के किनारों से निकल जाओ तो निकल जाओ, जहाँ निकल कर जाओगे उसी की सल्तनत है। यानी हर तरफ अल्लाह पाक की ही हुकूमत है, हर चीज़ अल्लाह पाक की गिरफ्त में है। जो लोग किसी मुसीबत, परेशानी या दुख में मुब्तला होते हैं वो अपनी इस मुसीबत से छुटकारा पाने के लिए अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं, क्योंकि उनको इस चीज़ का एहसास होता है कि अल्लाह ताला ही वो वाहिद ज़ात है जो उनके दुख का मदावा कर सकती है, यानी उनके दुख को दूर कर सकती है। हमें एहसास है कि हम पर आने वाली हर परेशानी अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है और मुसीबत की इस घड़ी में अल्लाह ताला ही हमारा मददगार है, यानी अल्लाह पाक ही हर चीज़ में हमारी मदद करने वाला है, वही हमारी हर परेशानी को दूर करेगा। हवाले शेर देखें, जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही नज़र आया जिधर देखा। अब देखें ये थी शेर नंबर 5 की तशरीह। अब शेर नंबर 6 देखें। शेर नंबर 6 है, आफाक में फैलेगी कब तक न महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगामे सबा तेरा। आफाक क्या होता है? आसमान यानी दुनिया, महक खुशबू, सबा सुबह की ठंडी हवा। अब यहाँ देखें अल्लाह ताला की जो ज़ात है वो अज़ल से है, यानी जब से ये दुनिया बनी, अज़ल होता है दुनिया पहला दिन जब ये दुनिया बनी, और अबद है जब ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी, यानी दुनिया का आखिरी दिन। तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो अज़ल से है और अबद तक रहेगी, यानी हर चीज़ ख़त्म हो जाएगी लेकिन जो चीज़ रहेगी वो अल्लाह की ज़ात है। तो अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात की पहचान के लिए ये सारी दुनिया बनाई। ये इंसान पर मुनहसर है कि वो इस पैगाम को कब अपने दिल में जगह देता है। हर चीज़ अल्लाह ताला की ज़ात के होने का इकरार करती है, हर चीज़ से अल्लाह ताला का जलवा ज़ाहिर होता है। एक दिन ऐसा आएगा कि अल्लाह की ज़ात से सबको शनासाई हासिल होगी, यानी हर शख्स अल्लाह ताला को पहचान लेगा, क्योंकि सुबह की जो ठंडी हवा है वो अल्लाह ताला की हम्दो सना के गीत गाती हुई हर जगह पहुंचती है। एक दिन पूरी दुनिया इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर हो जाएगी। हर शख्स अल्लाह ताला की वहदानियत पर यकीन ले आएगा, यानी अल्लाह ताला के एक होने पर यकीन ले आएगा। जिस तरह खुशबू जो है वो हवा के साथ फैलती है, इसी तरह अल्लाह ताला की यकताई यानी एक होने की खुशबू जो है वो हवा के साथ फैलती है, पूरी दुनिया में फैल रही है। हर एक ज़र्रा फ़िज़ा का दास्तां उसकी सुनाता है, हर एक झोंका हवा का आके देता है प्याम उसका। अब शेर नंबर 7 जो आखिरी शेर है ये देखें, हर बोल तेरा दिल से टकरा के गुज़रता है, कुछ रंगे ब्यां हाली है सबसे जुदा तेरा। बोल क्या होता है? बात। इसमें हाली जो है वो अपने आप से मुखातिब होकर कह रहे हैं। हाली जो है ये मौलाना अल्ताफ़ हुसैन का तखल्लुस है। बोल बात यानी शेर, रंगे बयां बात करने का अंदाज, जुदा अलग। अब इसमें देखें शायर कहता है कि अल्फाज अपने अंदर असर रखते हैं, बात करने का अंदाज किसी किसी को नसीब होता है। कुछ लोग बेहतरीन बातों को भी अच्छे अंदाज से पेश करने के फ़न से आगाह नहीं होते, और कुछ लोग बात करने के फ़न को से इस कदर आगाह होते हैं कि मामूली से मामूली बात भी दिल में घर कर जाती है, दिल में उतर जाती है। ऐसे लोग जो होते हैं वो बात करने का ढंग जानते हैं। हाली भी अपने कलाम की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि ए हाली, तेरा बात करने का जो अंदाज़ है वो बहुत खूबसूरत है। तुम्हारी कही हुई एक एक बात जो है वो सुनने वाले के दिल पर असर करती है। लोग इससे बहुत असर लेते हैं, क्योंकि जो तेरे बयान में दर्द, सच्चाई और खुलूस है, इन खूबियों की वजह से तेरा एक एक लफ्ज़ जो है वो लोगों के दिलों पर गहरा असर करता है।
یہ حوالے شعر دیکھیں، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ تو یہ تھے 7 اشعار کی تشریح، یعنی اس حمد کے مولانا الطاف حسین حالی کی جو یہ نظم تھی، اس کے 7 اشعار تھے، ان کی ہم نے تشریح دیکھی ہے۔ اب اس کا مرکزی خیال دیکھیں۔ مرکزی خیال جو ہے وہ آپ خود سے بھی لکھ سکتے ہیں، جب آپ تشریح سمجھ لیتے ہیں تو پھر مرکزی خیال آپ خود سے لکھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر چیز پر قابض اور محیط ہے، وہ اپنی شان و شوکت، مقام، مرتبے اور رعب و دبدبے کے اعتبار سے بے مثال ہے۔ جو شخص اس کے مقام و مرتبے کا شعور حاصل کر لیتا ہے، اس کی نظر میں اللہ کے مقابلے میں دنیا کی ہر چیز جو ہے بے وقت نظر آتی ہے۔ تاہم یہ ایک حقیقت ہے کہ اللہ کی ذات بابرکات کا مکمل حق ادا کرنا بندے کے بس کی بات نہیں۔ اب یہ اس کا مرکزی خیال تھا، یہ آپ تشریح میں سے خود سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ اب اس کا سوال دیکھیں، سوال نمبر 1 ہے، کون سا بندہ حمد سرا ہے؟ تو ایک نافرمان بندہ جو ہے وہ حمد سرا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ میرے دل پر اللہ ہی کی حکمرانی ہے، اور اس بات کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ میں اس کے احکامات نہ ماننے کے باوجود بھی اسی کی ہی تعریف میں لگا رہتا ہوں۔ سوال نمبر 2 دیکھیں، کس کا حق سب سے مقدم ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کا حق جو ہے وہ سب سے مقدم کا مطلب ہوتا ہے پہلا، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات کا حق جو ہے بندے سے ادا نہیں ہو سکتا۔ اس کا حق ادا کرنا سب سے پہلا کام ہے، کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے، مالک ہے، اور اس نے ہمیں بہت سی نعمتیں عطا کی ہیں، اس لیے ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ سوال نمبر 3 ہے، محرم اور نامحرم میں کیا فرق ہے؟ محرم سے مراد جو اللہ تعالیٰ کو پہچانتا ہو اور اس کے احکامات پر عمل کرتا ہو، اس کے برعکس نامحرم سے مراد ایسا شخص جو اطاعت الہی اور معرفت الہی سے محروم ہو۔ سوال نمبر 4 ہے، اللہ کا گدھا کس میں مگن رہتا ہے؟ تو اللہ کا گدھا اپنی کملی میں مگن رہتا ہے، یعنی وہ اپنے پھٹے پرانے لباس میں ہی خوش رہتا ہے۔ وہ ظاہری نمود و نمائش یعنی دکھاوے کی پرواہ نہیں کرتا، بلکہ اس کا دل جو ہے خوشی سے لبریز ہوتا ہے، بھرا ہوتا ہے، اور اللہ کا غلام ہونے پر فخر محسوس کرتا ہے۔ سوال نمبر 5 ہے، باد صبا گھر گھر کیا لیے پھرتی ہے؟ تو باد صبا گھر گھر اللہ کا پیغام لیے پھرتی ہے۔ صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے گیت گاتی ہوئی ہر جگہ پہنچتی ہے۔ ایک دن پوری دنیا جو ہے اسلام کی روشنی سے منور ہو جائے گی، اور سب لوگ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین لے آئیں گے۔ اب سوال نمبر 6 دیکھیں کہ اس نظم میں شاعر نے اللہ تعالیٰ کی کیا کیا صفات بیان کی ہیں؟ تو اس حمد شاعر نے اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اس کائنات کی ہر شے کی خالق، مالک اور معبود ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، رحیم و کریم ہے، اور پوری دنیا پر محیط ہے۔ سوال نمبر 7 دیکھیں کہ شاعر نے محرم اور نامحرم کو کس لیے ایک جیسا قرار دیا ہے؟ تو شاعر کہتا ہے کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی ذات کے راز کو پا لیا وہ اپنے آپ میں مگن ہو جاتا ہے، اسے دنیا کی کسی چیز کی پرواہ نہیں رہتی، اور جو اللہ تعالیٰ کو نہیں پہچانتے وہ دنیا کے ہو کر رہ جاتے ہیں، ان کی نظر میں جو ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر نہیں پڑتی، وہ انسان جو ہے ہر دو طرح سے بیگانہ ہو جاتا ہے۔ یعنی جو لوگ اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیتے ہیں وہ دنیا سے بیگانے ہو جاتے ہیں، اور جو دنیا میں مگن ہو جاتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے بیگانے ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے شاعر نے محرم اور نامحرم کو ایک جیسا قرار دیا ہے۔ تو یہ تھی نظم، آپ لوگوں کے سلیبس کی نظم حمد کی تشریح اور اس کی مشق کے سوالات کے جوابات۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اگر کسی کو کچھ سمجھ نہ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔